किसी भी रिश्ते में शिकवे शिकायतें उतनी ही किया करो जो बर्दाश्त के काबिल हो, वरना जरूरत से ज्यादा शिकवे शिकायतें वक्त के साथ साथ रिश्तों को बोझ बना देते हैं। जब अपनों में बैठकर आंखें आंसुओं से भर जाए और मुंह छुपाकर आंसू साफ करने पड़े और जबरदस्ती चेहरे पर मुस्कुराहट सजानी पड़े, तब जिंदगी से ज्यादा बेरहम कुछ नहीं लगता। लोग तो शोर से जाग जाते हैं और हमें किसी की खामोशी सोने नहीं देती। जवाब तो हर बात का दिया जा सकता है, लेकिन जो रिश्तों की अहमियत को नहीं समझ सका वो लफ्जों को क्या समझेगा। जिंदगी इम्तिहान लेती है, लेकिन पेपर चेक रिश्तेदार करते हैं। किसी की पहचान उसके इल्म से नहीं अदब से होती है, क्योंकि इल्म तो इब्लीस के पास यानी शैतान के पास भी बहुत था, लेकिन वो अदब से महरूम था। इसीलिए बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। दो मीठे बोल बोलने से अगर किसी का खून बढ़ता है तो ये भी एक तरह का रक्तदान ही है। जब कोई हाथ और साथ दोनों छोड़ देता है तो कुदरत कोई ना कोई उंगली थामने वाला भेज ही देता है। मुस्कुराकर चलते रहिए। सहयोग और सहारा एक महंगी चीज है, उसकी हर किसी से उम्मीद मत रखो, क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। सबको इकट्ठा रखने की ताकत सिर्फ प्रेम, मोहब्बत और प्यार में है, और सबको अलग रखने की ताकत सिर्फ भरम में है। कभी मन में भरम न पाले। दुख ही इंसान का सबसे सच्चा दोस्त है। जब तक साथ रहता है बहुत सबक सिखाता है, और जब छोड़कर जाता है तो बहुत सारा सुख देकर जाता है। तेरी इस दुनिया का ये मंजर क्यों है, कहीं जख्म तो कहीं पीठ में खंजर क्यों है। सुना है तू हर जर्रे में रहता है, फिर जमीन पर कहीं मस्जिद तो कहीं मंदिर क्यों है। जब रहने वाले दुनिया के हर बंदे तेरे हैं, फिर कोई दोस्त तो कोई दुश्मन क्यों है। तू ही लिखता है हर किसी का मुकद्दर, फिर कोई बदनसीब कोई मुकद्दर का सिकंदर क्यों है। बेसबब कुछ नहीं, हर सबब का एक सबब है। हर चीज खुदा की सही जगह पर नसब है। अदब से बंदगी कर, खुदा से माफी मांग, इल्म अकल दोनों से तू कमजोर है। खुदा के राज जानने का शौक है, सवाली ये बंदा बड़ा बेअदब है। बेसबब कुछ नहीं, हर सबब का एक सबब है। हर चीज खुदा की सही जगह पर नसब है। हम खुदा के लाडले हैं, मगर उतने भी नहीं जितना हम सोच के रखते हैं। इसलिए गुनाह कम कीजिए और नेकियों को ज्यादा कीजिए, और फिर उम्मीद लगाइए। इश्क करना है तो रात की तरह करो, जिसे चांद भी कबूल है और उसका दाग भी कबूल है। दुनिया की आखिरी हद तक भाग कर देख लो, आखिर खुदा की पकड़ में आना ही है। मैंने दुनिया में ऐसे कुछ गरीब देखे हैं जिनके पास पैसों के सिवा कुछ भी नहीं। नीचे गिरना एक एक्सीडेंट होता है, लेकिन वही पड़े रहना ये तुम्हारी चॉइस है। इसलिए उठो और आगे बढ़ो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 8 बातें याद रखो। नंबर 1, अगर खुशी चाहते हो तो वक्त पर इबादत करो। नंबर 2, अगर चेहरे पर रौनक चाहते हो तो तहज्जुद की नमाज पढ़ा करो। नंबर 3, अगर सुकून चाहते हो तो कुरान शरीफ पढ़ा करो। नंबर 4, अगर सेहत चाहते हो तो ज्यादा से ज्यादा रोजे रखा करो। नंबर 5, अगर मुसीबत का हल चाहते हो तो बार बार इस्तगफार किया करो। नंबर 6, अगर मुश्किल खत्म करना चाहते हो तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बार बार पढ़ा करो। नंबर 7, अगर गमों से नजात चाहते हो तो दुआएं किया करो। नंबर 8, अगर बरकत चाहते हो
تو درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو. اور آخری بات, اگر بغیر تھکاوٹ کے نیکیاں چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو. جس کو محبت ہوتی ہے اس کو روکنا نہیں پڑتا, اور جس کو محبت نہیں ہوتی وہ رکتا ہی نہیں ہے. پھر میں نے اپنی زندگی سے یہ دونوں الفاظ نکال دیے. اب نہ تو میں کسی کو روکتا ہوں, اور جس کے ساتھ رہنا ہے وہ خاموشی سے میرا ہاتھ تھام لیتا ہے. یہی زندگی کا سچ ہے. جو رک گیا بس وہی اپنا. جب راس نہ آئی تو چھوڑ گیا وہ. ایک شخص مجھ پر محبت کا تجربہ کر گیا. کوئی چارہ نہیں ہے دعا کے سوا, اور کوئی سنتا نہیں ہے خدا کے سوا. جب اٹھانے والا رب ہے تو کیا فرق پڑتا گرانے والا کون ہے. رزق صرف یہ نہیں کہ آپ کی جیب میں مال ہو, بلکہ آنکھوں میں بینائی بھی رزق ہے. دماغ میں خیالات کا آنا اور اس کا صحیح چلنا بھی رزق ہے. دل میں احساس اور دھڑکن کا ہونا بھی رزق ہے. رگوں میں خون کا دوڑنا بھی رزق ہے. اور یہ زندگی یہ بھی ایک رزق ہے. اور سب سے بڑی بات, دل میں ایمان کا ہونا یہ بھی ایک رزق ہے. جو جیسا ہے اس کو ویسا دکھتا ہے. نظارے تو بہت ہے دنیا میں, بس دیکھنا یہ ہے کہ آپ کا نظریہ کیسا ہے. ہم آئینہ ہیں اور آئینہ ہی رہیں گے. فکر تو وہ کریں جن کی شکلیں کچھ اور ہیں اور دل میں کچھ اور ہے. دشمنوں کو ہراؤ یا مت ہراؤ, لیکن ان کے سامنے ضرور مسکراؤ. ویسے تو خاک ہے انسان, مگر زبان پر آگ لیے گھومتا ہے. ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو درد کا تجربہ نہ ہوا ہو, مگر افسوس پھر بھی ہم دوسروں کا درد نہیں سمجھتے. حیرت ہے. بہت کام کی بات بتا رہا ہوں, یاد رکھو. اگر آپ اپنی پریشانیاں اور اپنی مصیبتوں اور اپنی کٹھنائیوں کی وجہ دوسروں کو سمجھتے ہیں تو پھر کبھی بھی آپ اپنی پریشانیوں اور اپنی مصیبتوں اور اپنی کٹھنائیوں کو ختم نہیں کر سکتے. یاد رکھنا, خراب رزلٹ دیکھ کر کبھی غلط قدم مت اٹھانا دوستو. مارک شیٹ تو بس ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے, لیکن تم کسی کے جگر کے ٹکڑے ہو جس نے تمہیں 9 مہینے پیٹ میں رکھا, 3 سال ہاتھوں میں رکھا اور زندگی بھر دل میں رکھا. خود گیلے میں سوئی اور تم کو سوکھے میں سلایا. ایسی ماں کی قدر کرو. اور جو تمہارے لیے دن رات محنت کرتا ہے, خون پسینہ بہاتا ہے, اپنے سپنوں کو توڑ کر تمہارے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے جی رہا ہے, ایسے باپ کو یاد رکھو. غلط قدم اٹھانے سے پہلے اپنے ماں باپ, اپنے بھائی بہن اور اپنے پریوار کو یاد کرو. بات سمجھ میں آئی؟ زخم کھاتے رہے ہیں, مسکراتے رہے ہیں, ہم وفاداروں کی یہ ادا پرانی ہے. ٹکڑے جب ہونے لگے زندگی کے تو ذرا سا رفو کر لینا کہ پھر سے نئی جیسے لگنے لگے گی. خواہشوں کے دھاگوں سے سل لینا. سوئی چپ جائے آنسوؤں کی اگر, معصوم ہنسی کا ذرا سا مرہم لگا لینا. ادھری سی نظر آئے اگر تو تمناؤں کا ذرا سا رنگ چڑھا لینا. ٹوٹنے لگے جو دھاگے پھر سے اگر, آشاؤں کے کچھ گانٹھ لگا لینا. سادی سی لگنے لگے جو کبھی, خوبصورت یادوں کی کچھ چھینٹے بنا دینا. بھیگ جائے اداسیوں کی بارش سے جو کبھی, معصوم سسکیوں کی ذرا سی دھوپ دکھا دینا. زندگی تو زندگی ہے, دھو کر مسکراہٹ سے اسے پھر سے نئی جیسی بنا لینا. ٹکڑے جب ہونے لگے زندگی کے تو ذرا سا رفو کر لینا. اگر کوئی انسان آپ سے جلتا ہے تو یہ اس کی برائی نہیں, آپ کی قابلیت ہے جو اسے جلنے پر مجبور کر دیتی ہے.
बात समझ में आई?